बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। आप जानते हैं कि मुबशर खोखर का जो कत्ल है वो एक कत्ल नहीं, एक पूरी कहानी है। और 1995 में दो ग्रुप हैं, एक ही ख़ानदान के ये दो ग्रुप हैं जिनमें ये तनाज़ा शुरू हुआ था और 15 जानें इस वक्त तक। एक छोटा सा तनाज़ा, गली से गुज़रने का एक तनाज़ा था, उस पर दुश्मनी शुरू हुई और वो दुश्मनी अब तक 15 जानें ले चुकी है। बड़ी ही दिलखराश ये कहानी है मुबशर खोखर, असद खोखर के ख़ानदान की। और ये मामला कहाँ से शुरू हुआ जिसका नतीजा ये निकला कि मुबशर खोखर को कत्ल कर दिया गया। लेकिन इससे पहले एक और अहम चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि मुबशर खोखर के कत्ल के मामला पर जो सिक्योरिटी में गफलत बरतने वाला स्टाफ है वज़ीर आला पंजाब का, क्योंकि वज़ीर आला पंजाब जहाँ पर मौजूद हूँ और वहाँ पर सिक्योरिटी भी इतनी ज़्यादा टाइट हो, वहाँ कैसे कोई असलह के साथ घूम सकता है या दाखिल हो सकता है। और उसमें जो सिक्योरिटी के लोग हैं उनका ये कहना है कि जो खोखर बिरादरान है वहाँ पर अक्सर लोगों के पास लाइसेंसी असला है और वो अपना लाइसेंसी असला लेकर ही आए हुए थे। लेकिन ये जो मामला है इसमें ये कहा गया है कि जो इंक्वायरी कमेटी बनाई गई है और ये सीएम इंस्पेक्शन टीम तहकीकात कर रही है, उसमें एसपी ऑपरेशंस कैंट, एसपी सिक्योरिटी, डीएसपी, एसएचओ डिफेंस ने अपने बयानात रिकॉर्ड करवा दिए हैं। स्पेशल ब्रांच की तरफ से एसएसपी वीवीआईपी से भी जवाब तलब किया गया, जबकि वज़ीर आला के सिक्योरिटी स्टाफ को भी बयानात कलम बंद करवाने के लिए तलब कर लिया गया है। और ज़राए के मुताबिक इंक्वायरी मुकम्मल करके रिपोर्ट वज़ीर आला पंजाब को दी जाएगी। और उसमें यह कहा गया है कि जिस तरीके से वहाँ पर सिक्योरिटी की जो गफलत है या जो नाकस इंतज़ामात हैं जहाँ पर वज़ीर आला पंजाब ने जाना था, वो इस बात का सबूत हैं कि जो सिक्योरिटी है वो इंतहाई नाकिस है और इन लोगों ने उस पर तवज्जो नहीं दी, जिसकी वजह से ये मामला इतना ख़राब हुआ और मामला इतना गंभीर हुआ। दूसरी तरफ जो असद खोखर का मामला है और असद खोखर के भाई जो मुबशर खोखर का मामला है, ये कैसे जो दरीना दुश्मनी है 15 जानें ले गई और इन 15 जानों में ये सारी कीमती जानें थीं। मामला कुछ इस तरह से शुरू होता है कि ये मानोवाल ग्रुप है, मानोवाल गांव है, उसके रहने वाले हैं। ये दो ग्रुप हैं जो एक ही ख़ानदान के हैं और ये भाई का जो कत्ल है ये गली से गुज़रने के छोटे से तनाज़े पर शुरू हुआ था। असद के भाई के कत्ल का जो मामला है, जो नतीजा निकला है, मानोवाल गांव दो वाज़े ग्रुपों में तकसीम हो चुका है। एक ग्रुप का नाम तूर ग्रुप है और दूसरे का नाम गट्ठा ग्रुप है। दरअसल ये एक ही ख़ानदान का हिस्सा है। एक ग्रुप के दादा जो हैं वो पस्ता कद थे, छोटे कद के मालिक थे और पिस्ता कद थे, जिस वजह से वो गिट्ठा ग्रुप कहलाता था। और दूसरा जो है वो तूर ग्रुप था। 26 साल पहले 1995 में एक दुश्मनी का आगाज़ हुआ और गली से गुज़र रहे थे, वहाँ से तनाज़ा शुरू हुआ, लड़ाई हुई और 1995 में इस तनाज़े में असलम उर्फ बिल्ला कत्ल हुआ। असलम उर्फ बिल्ला के कत्ल होने के बाद फिर दोनों ग्रुपों में जो लड़ाई है वो शुरू हो गई और वो होते होते इस वक्त तक 15 लोगों की जानें ले चुकी है वो लड़ाई, जो गली में गुज़रने के तनाज़ा से शुरू हुई थी। नामज़द सूबाई वज़ीर जो असद खोखर हैं उसके मकतूल भाई मुबशर खोखर असलम उर्फ बिल्ला के कत्ल की पैरवी कर रहे थे। मकतूल मुबशर खोखर पर कातलाना हमला भी हुआ जिसमें वो ज़ख्मी हुए और फिर गिट्ठा ग्रुप से जो दुश्मनी है वो शुरू हो गई। अब वो दोनों तरफ से अब तक 15 अफराद कत्ल हो चुके हैं, एक दूसरे पर 20 से ज़ायद मुकदमात भी दर्ज हो चुके हैं। और ये जो मुबशर खोखर हैं ये बेसिकली जो असलम उर्फ बिल्ला के मुदई भी बने हुए थे और ये उस केस की पैरवी कर रहे थे। पुलिस तफ्तीश के दौरान ये बात सामने आई कि इन 15 जो कत्ल हुए हैं दोनों ग्रुपों के, जिनमें 20 मुकदमात हैं और एक ग्रुप ने दूसरे ग्रुप पर एक दूसरे के ख़िलाफ़ ये मुकदमात दर्ज करवाए हुए हैं, इसमें तफ्तीश में जो मुलज़म नाज़िम है उसने ये इंकशाफ किया है कि मकतूल मुबशर ने शादी की तकलीफ में उसे देख लिया था, लेकिन वज़ीर आला की मौजूदगी के बायस मकतूल मुबशर ने उसे कुछ नहीं कहा। हालांकि अगर मकतूल मुबशर उस वक्त उसको वहाँ से निकलवा देता या कॉन्शियस हो जाता तो शायद, जब पता था कि वो हमारे दुश्मन हैं और हमारे दुश्मन ग्रुप से हैं, तो ये मामला ऐसे न बनता। मानोवाल गांव में मकतूल मुबशर और मुलज़म नाज़िम का घर चंद कदम के फासले पर है। मुलज़म नाज़िम के अहले खाना घर को ताले लगाकर गायब हो चुके हैं और मुलज़म नाज़िम क्योंकि गिरफ़्तार हो गया। और हकीकत यह है कि मुलज़म नाज़िम का कोई चचा कत्ल नहीं हुआ, ये सारी उन्होंने झूठी स्टोरी बनाई नाज़िम ने।
ملزم ناظم نے ایک شخص منشا کو بھائی کے قتل کی گواہی سے منحرف ہونے پر قتل کیا تھا۔ منشا کے قتل کے وقت ملزم ناظم کی عمر کم تھی، اس لیے وہ سزائے موت سے بچ گیا اور 2019 میں بری ہو گیا۔ اب وہ جو اسلم عرف بلّہ تھا وہ ناظم کا بھائی تھا، اور ایک شخص تھا جو اسلم عرف بلّہ کیس میں منحرف ہو گیا تھا گواہی سے، اس کو ناظم نے قتل کر دیا۔ مبشر کھوکھر جو پیروی کر رہا تھا بطور مدعی یا مدعی سائڈ سے اسلم عرف بلّہ کی، ناظم اس کا خاص آدمی تھا مبشر کھوکھر کا۔ اب جب جو مبشر ہے، مبشر کھوکھر نے، ناظم کہتے ہیں کہ مبشر کھوکھر کے کہنے پر ہی میں نے اس گواہ کو قتل کیا، اور گواہ کو قتل کرنے کے بعد میں جیل میں گیا، 2019 میں بری ہو گیا۔ عمر چھوٹی تھی، اس کا فائدہ ملا اور بری ہو گئے، اور بری ہونے کے بعد مبشر کھوکھر نے مجھے دوبارہ اپنے گینگ میں نہیں لیا، اور مبشر کھوکھر کو یہ لگا کہ میں دوسرے گروپ کا ہوں، اور اس وجہ سے ہماری لڑائی اور دشمنی دوبارہ شروع ہو گئی۔ اب اس میں جو منشا ملزم ناظم کے بھائی بلّہ کے قتل کے گواہوں میں شامل تھا، ایک پارٹی کے دباؤ پر منشا نے ناظم کے بھائی بلّہ کے قتل کی گواہی سے انکار کیا، تو ملزم ناظم نے ساتھی ندیم کے ساتھ مل کر 26 سپٹمبر 2012 کو اسے قتل کر دیا تھا۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ مقتول مبشر کھوکھر کی ملزم ناظم کے ساتھ بے رخی کی ایک وجہ ان کی گٹھا گروپ سے مخالفت بھی تھی، کیونکہ جو یہاں پر مبشر کھوکھر یا اسد کھوکھر ہیں، یہ گٹھا گروپ کے لوگ تھے، یہ اس گروپ سے تعلق رکھتے تھے، اور جو ناظم ہے وہ چلا گیا تھا تور گروپ میں، اور جس کی وجہ سے ان کی یہ جو لڑائی ہے آپس میں ہو گئی، اور اس کی وجہ سے مبشر کھوکھر کو قتل کر دیا گیا۔ اب یہ ایک اپروچ ہے، یہ ایک سوچ ہے۔ ہم اکثر سنتے رہتے ہیں کہ جیسے جو ہمارے پٹھان ٹرائب ہیں وہاں پر ہم یہ باتیں دیکھتے ہیں کہ ایک چھوٹی سی بات پر 10 15 دونوں خاندانوں کے لوگوں کے قتل ہو جاتے ہیں۔ ہم دوسرے علاقوں میں، بیکورڈ علاقوں میں دیکھتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر قتل ہو جاتے ہیں۔ یہ بیسیکلی وہ ایک مینٹیلٹی ہے کہ جو انسان کو اس مقام تک لے جاتی ہے۔ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، اور یہ مسلمان ہیں، ایک ہی خدا اور ایک ہی رسول کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، اور ایک دوسرے کو چھوٹی چھوٹی باتوں پر قتل کر دیتے ہیں۔ اور کیا یہ نہیں سمجھتے کہ قتل ہونے کے بعد اپنے رب کو بھی جواب دینا ہے؟ اور ہم ان معاملات کو، آپ کی مخالفت ہو سکتی ہے، آپ کی کسی کے ساتھ کوئی جو دشمنی ہو سکتی ہے، آپ اس کے خلاف لیگل کارروائی کریں، آپ اس کے خلاف کیس دائر کریں، آپ اس کے خلاف جو آپ سے ہو سکتا ہے قانونی جنگ لڑیں، لیکن اس طریقے سے قانون ہاتھ میں لینا اور کسی کی جان لے لینا یہ انتہائی جو غیر قانونی عمل ہے، اور اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب اسد کھوکھر یا یہ جو فیملی ہے یا جو دوسرے گروپ ہیں، ان کو اب یہ سوچنا ہوگا کہ ایک چھوٹا سا تنازع 15 جانیں لے چکا ہے، اور کتنی جانیں دو گے اور کتنے لوگ مرواؤ گے؟ کیوں چھوٹے چھوٹے معاملات پر یہ جو دشمنیاں، خود ساختہ دشمنیاں آپ نے پال رکھی ہیں، ان چیزوں سے نکل آئیں تاکہ کسی اور کی جان نہ جائے، کسی نوجوان کی جان نہ جائے، اور شاید وہ اس معاشرے میں، اور کسی کو اب ان خاندانوں میں سے باہر نکلنا ہوگا اور ان معاملات کو دیکھنا ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو مبشر کھوکھر کا کیس ہے، کیونکہ اس میں تیسرا ملزم بھی آج گرفتار ہو گیا ہے، ابھی تک ملزمان کے خلاف جو تفتیش ہے وہ CIA کر رہا ہے، اور کوئی تفتیش میں کوئی نئی چیز نہیں آئی، جس کی وجہ سے ان کو ابھی فزیکل ریمانڈ کے لیے ان کی گرفتاری نہیں ڈالی گئی کہ ان کو فزیکل ریمانڈ کے لیے عدالت پیش کیا جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں CIA سارے معاملے اور اس تفتیش سے کیا فیکٹس لے کر سامنے آتا ہے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔